अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। ये जो तस्वीर आपको नजर आ रही है, ये तस्वीर एक दादा की तस्वीर है, यानी दादा अब्बू। इस दादा ने अपने 9 साल के पोते को बड़ी बेदर्दी के साथ तेज धार आले से वार पे वार करके कत्ल कर दिया है। फिर लाश को वीराने में फेंका है और खुद आराम से घर वापस आ गया। ये खबर पहुंची सीपीओ गुजरांवाला तक। उन्होंने गुस्से का इजहार करते हुए फौरन से ऑर्डर्स पास किए, नोटिस लिया, पुलिस की दौड़ें लगी, 9 घंटे लगे, मुलजिम अरेस्ट हो गया। अब जनाब तफ्तीश शुरू हुई और तफ्तीश में फिर इसने जो कुछ बताया वो कुछ सुनने के बाद कम से कम मैंने ये जरूर सोचा और आप भी सोचेंगे, इस बात पर अपने पोते को कर दिया, इतनी सी बात पर। वो बात क्या है मैं आपको बताऊंगी और डिटेल्स की तरफ डायरेक्ट मैं आती हूँ ताकि आपको चीजें क्लैरिफाई साथ साथ होनी चाहिए। ये वाकया पेश आया गुजरांवाला में, और गुजरांवाला का इलाका वांडू, जहां पर रहती है एक फैमिली। इस फैमिली के हवाले से अगर हम सिस्टम की बात करें तो ये एक ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है, जहां दादा दादी, बहन भाई, मियाँ बीवी, बच्चे मिलकर एक घर में रहते हैं। इस घर के सरबराह हैं अवैस, और अवैस का बेटा है, पुत्र है, जिगर गोशा है, शुएब, 9 साल उम्र है। अब जनाब दादा उम्र में 70 साल के हैं, नाम है इनका अब्दुर्रहमान। अब्दुर्रहमान यानी कि दादा क्या करते हैं, एक पार्टी से कर्जा उधार लेते हैं 12 लाख रुपए, और जो जहां इन्होंने इस्तेमाल करना है, क्या किया, वो हमारा मुद्दा नहीं है। मुद्दा हमारा ये है कि इन्होंने किया क्या। अब जनाब ये 12 लाख रुपया तो ले लेते हैं, 1 साल गुजरने के बावजूद ये कर्ज वापस नहीं कर पाते। कर्ज देने वाले बार बार पूछते हैं अपने पैसों के हवाले से, और ये हर मर्तबा कोई ना कोई लारा झूठ कर रहे होते हैं, क्योंकि इनके पास तो पैसे नहीं है वापस करने को। अब हालात ये आ चुके हैं कि वो भी तंग पड़ गए हैं, और इधर से ये भी तंग पड़ गए हैं कि कितना झूठ बोलूं, कितने के बहाने मारूं। इस टाइम पर दादा जो हैं वो अपने वो दोस्त जो थोड़े से सेटल्ड हैं या खाते पीते हैं, उनसे पैसे कुछ उधार मांगते हैं कि वहां से पकड़ता हूँ, इनको दे देता हूँ, फिर इनको थोड़ा इंतजार करवा लूंगा और उतनी देर में कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ अरेंज करूंगा। डंग टपाओ, ये काम शुरू हो जाता है। अब होने के बाद हर दोस्त साफ जवाब दे देता है, चूंकि वो कहते हैं कि हमारे तो अपने हालात ठीक नहीं, हम कहाँ से दें भैया आपको। अब ये सूरत हाल चल रही है इस मामले में दादे की, और ये परेशान है। इसी तरह सोचते सोचते एक शैतानी तरकीब इसके जहन में आ जाती है, और वो शैतानी तरकीब क्या है मैं आपको बड़ी तफसील के साथ जरूर बताऊंगी। ये वो बात थी जिस पर मैं आपको कह रही थी कि इस बात पर पोता कत्ल कर दिया। मैं बताती हूँ आपको। इसका ये जहन था, मैं अपने शुएब को, पोते को, सगा पोता है 9 साल का, जिगर गोशा होता है, कहते हैं बच्चे का बच्चा ज्यादा प्यारा होता है दादा को, दादी को, नाना को, नानी को। न जाने ये आदमी पागल है क्या है, किस फितरत का आदमी है। करता क्या है, ये सोचता है कि मैं अपने पोते को कत्ल करता हूँ। छोटा सा है, उसने किसी को क्या बताना है, ना पता लगेगा ना कुछ। कत्ल करने के बाद मैं उसको डाल दूंगा उन मुखालिफिन पर जिनसे मैंने पैसे लिए हुए हैं, यानी जिनसे कर्जा उठाया हुआ है। फिर कुछ अरसे के बाद होगी टेबल टॉक, सुलहनामे, बातें, राब्ते। फिर मैं एक तरफ कर्जा माफ कराऊंगा और उनसे इस सुलहनामे का, इसका पैसा बटोरूंगा। 2 in 1 तरकीब, यानी शैतानी तरकीब ये थी जो इसके जहन में आई। अब इस तरकीब के तहत ये शुरू हो जाता है। 6 जुलाई को शुएब खेल रहा था गली के अंदर, एज यूजुअल, पहले भी खेलता था, अब भी खेल रहा था। दादी को पता लगा कि ये तो गली में खेल रहा है। उसी टाइम उठा और उठकर गली में गया और शुएब को कहता, आ यार चीज लेने चले। कहता चलो चलो चलो, बच्चे को क्या चाहिए। और चला गया, ये लेकर गया उस बच्चे को गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल की जानिब, जो कि अच्छा खासा बड़ा भी है, थोड़ा दूर भी है, और वहां पर वीरानी ग्राउंड्स भी काफी सारे, वीराना इलाका भी पाया जाता है। अब जैसे ही ये वहां पर गया, इसने फौरन निकाला अपना तेज धार आला और उस आले से अपने पोते को वार पे वार करके कर दिया, वहीं पर फेंक दी, और फिर खुद हाथ झाड़े, हाथ धोए और ऐसे मासूम बन के घर आ गया। अब माँ देख रही है काफी देर हो गई है, वापस ही कोई नहीं आया, कितनी देर हो गई है गए हुए, वापस ही नहीं आया, वापस ही नहीं। परेशान हुई, निकली बाहर, देखा शुएब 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 नजर कहाँ आता। दुकान पे गई, उससे पूछा, कोई पता नहीं चला। दादे को कहा शुएब नहीं मिल रहा। दादे ने कहा अच्छा मैं ढूंढता हूँ, मैं हूं ही लापता। फिर ये बाहर निकला, इसने ढूंढा इधर उधर, बाकी घर वालों ने ढूंढा और लाला लाला पड़ गई। मोहल्ले वालों में जिस जिसको पता लगा वो सब भी खौफजदा होकर ढूंढने लगे कि हाय अल्लाह करे जल्दी जल्दी मिल जाए, जो हालात चल रही हैं। एक हमसाया
ان کا ایسا تھا جو بڑا ہی دل لگا کے جگہ جا جا کے تلاش کر رہا تھا، وہی ہمسایہ پہنچ گیا اس گورنمنٹ اسکول کے اس ویرانے کے پاس جہاں پر پھینکی گئی تھی۔ اس نے جیسے دیکھا شور، مل گیا، آجو سب کو اکٹھا کیا۔ یہ دادا روتے روتے وہاں پر پہنچا، چونکہ 70 سال کا ہے، شک بھی نہیں جاتا۔ اب پہنچ کر کہہ رہا، ہائے میرا پوتا، ہائے میرا پوتا، ہائے میرا جگر، ہائے میرے جگر دا ٹوٹا۔ فل ایکٹنگ، سب کہہ رہے ہیں بڑا پیار کرتا تھا، ہائے شعیب سے بڑا پیار کرتا تھا، کوئی کیا جانے کہ یہ ڈرامہ ہو رہا ہے۔ جیسے ہی ملا 15 پر کال کر دی گئی اور پھر پولیس آ جاتی ہے، سب سے پہلے اس کو ریکور کرتی ہے اور پھر اس کو ہاسپٹل شفٹ کیا جاتا ہے تاکہ اس کا کروایا جائے پوسٹ مارٹم۔ ادھر سے یہ تھانہ وانڈو کی حدود کا وقوع ہے تو تھانہ وانڈو میں ہی اس کو درج کیا گیا۔ پولیس نے پوچھا، چونکہ دادا بہت ہی رو رہا تھا تو پولیس نے پوچھا، بزرگو دسو کوئی گل بات دسو، کسی نہ کوئی جھگڑاتے نہیں پتر، کسی نہ کوئی دشمنی تے نہیں پتر، 7 آنسو صاف ہو رہے ہیں، ہوکے بھر رہا ہے، 70 سال کی عمر میں بھی ایکٹنگ ہے۔ پھر کہتے ہیں دسو کسی نے کوئی پیسیاں دا لین دین تے نہیں کیتا جے کدی، کوئی دسو۔ ہاں پتر ایک گل ہے وے، میں لیا سی ایک قرضہ 12 لاکھ روپے دا، سال ہو چلا ہے، بڑے حالات ٹائٹ ہو گئے، میں دے نہیں سکیا تے او مینوں اکثر فون کر دھمکاندے نے، کہندے نے جے تو پیسے نہ دتے تو تیرا نقصان کران گے بڑا وڈا۔ معصوم بن کے بتا رہا ہے نا ایکٹنگ سے، ہو سکے پتر انہوں نے کیتا ہوئے، اپنی عمر کا، اپنے وائٹ بالوں کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے۔ سی پی او گجرانوالہ تک جب یہ خبر پہنچی تو انہوں نے ایس پی صدر کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی۔ اس کمیٹی میں ڈی ایس پی کاموکی کے، اس کمیٹی میں انچارج سی آئی اے اور اس کمیٹی میں 3 عدد ایس ایچ اوز کو لگایا گیا کہ آپ لوگ مل کر کام کریں اور پھر جلدی سے جلدی اس کیس کو سالو کریں۔ اب یہ سب کے سب ایریاز بانٹ کر، نفری ساتھ لے جا کر مختلف ایریاز کو تلاش کر رہے ہیں کہ جلدی کرنا ہے، سر کا آرڈر ہے۔ اور پھر اسکول کے قریب پہنچ گئی ان میں سے ایک ٹیم۔ آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ گورنمنٹ اسکول کے قریب باہر کی سائڈ پر ایک سی سی ٹی وی کیمرہ بھی لگا ہوا تھا، اس نے بھی بہت مدد کی، اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی حاصل کی، اور شعیب کو اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں بڑا کلیئرلی دیکھا جا سکتا ہے کہ شعیب اور اس کے دادا ایسے نارمل روٹین میں چلتے ہوئے جا رہے ہیں، تو چیزیں ہوئی کلیئر۔ وہیں پہ روتے دھوتے دادے کو کہا، بزرگو تھانے چلنا جی ساڈے نال، ہیں تھانے چلنا جی، چلو تھانے چلے گئے، لے جا کر بٹھایا اور پھر پوچھ گچھ ٹیکنیکل سوالات شروع کیے، تفتیش شروع کی۔ تو پھر دادا نے زیادہ دیر نہیں لگائی، فوراً بریک ہوئے اور پھر بتایا کہ میں نے 12 لاکھ روپیہ قرضہ لیا تھا، دے نہیں پا رہا تھا، بار بار مانگتے تھے، میں نے کہا میں اس کو کرتا ہوں، یہ ڈال دوں گا میں اپنے ان لوگوں کے اوپر جن سے میں نے قرضہ لیا، ایک طرف تو پیسے معاف کرواؤں گا، دوسری طرف صلح جب کروں گا تو اس کے بھی پیسے بٹوروں گا، 2 in 1 ہو جائے گا، تا کر کے میں کم پایا۔ اس میں شعیب کے ساتھ ہونے والی ناانصافی، اس کا مقدمہ نامعلوم پرچہ درج کیا گیا ہے اور اس کا مدعی بنا ہے شعیب کا والد۔ اب ایک جملہ میں بولنے لگی ہوں اور وہ جملہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، ساری میں یہ کہوں گی کہ مورل کیس دنیا داری سب کچھ آ گیا اس میں، بڑی باریک بینی کے ساتھ اس کو سنیے گا۔ مقدمے کا مدعی بنا باپ، اور یہ جو باپ ہے جو مدعی ہے، اس کا جو باپ ہے وہ قاتل ہے، یعنی باپ کا باپ قاتل۔ استغفر اللہ۔ اگر تو میں اس کو اگلا پہلو دوں تو میں یہ بھی کہوں گی کہ کیا کچھ عرصے کے بعد ایسا تو نہیں ہوگا کہ یہ کہے کہ بیٹا تو چلا گیا، ابا جی پکڑوا دیے، ابا جی اندر چل گئے، 70 سال کے ہیں، کہیں اندر ماری نہ جائیں، کو مسئلہ نہ بن جائے، معاف کر دے تو رحم آ جائے، صلح کرے، ابا جی بار چلو جی قرضہ بھی مکا بھی کرتا تھے، بار بھی آ گئے۔ ایسا تو نہیں ہوگا، ہوتا ویسے ہمارے معاشرے میں میجورٹی کیسز میں ایسا ہے، لیکن مجھے نہیں پتا اس میں ہوگا کہ نہیں ہوگا، قانون چونکہ اجازت دیتا ہے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں اس بارے میں۔ میسج کیا دوں میں کہ دادے پہ آپ لوگ اعتبار نہ کریں، نہیں دے سکتی، بس یہی میسج ہے کہ اپنے اندر کا انسانیت ہمیشہ جگا کے رکھیں۔ شکریہ۔